इस व्लॉग में हम सिर्फ दो मौज़ूआत पर बात करेंगे, दो इश्यूज को छेड़ेंगे, तीसरे पर बात नहीं करेंगे। और दूसरे मौजू पर हमारी बात है, ये हैं अली परवेज़ साहब। उनकी तरफ से किस तरह से रद्द-ए-अमल का इजहार किया गया है, रद्द-ए-अमल उनका किस पर आया है। उनकी तरफ से कहा गया है कि ये पड़े हैं टर्मिनल, ये पड़ी है LNG। LNG के हवाले से उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में LNG आ नहीं रही, क्योंकि कतर की तरफ से पाकिस्तान में LNG आनी है, उसने LNG बंद कर दी। बल्कि उन्होंने तो पैदावार भी LNG की बंद कर दी है। पाकिस्तान में LNG का कोई जहाज़ नहीं आ रहा, जबकि पाकिस्तान में 2 टर्मिनल मौजूद हैं LNG लाने के लिए, और 2 टर्मिनल्स को किराया कितना अदा किया जा रहा है, इस पर हम बात करेंगे बाद में। पहले बात कर लेते हैं पंजाब की। पंजाब में वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ साहिबा हुक्मरान है और मुकम्मल तरीके से इनका होल्ड है, गिरफ्त है। जो चाहती हैं वो करती हैं, मनसूबे पर मनसूबा बनाती हैं और इफ्तिताह पर इफ्तिताह करती हैं। ये काम कर लिया, वो काम कर लिया, सारे काम तेज़ी के साथ करती जा रही। जितनी तेज़ी से ये काम करती हैं उतनी ही तेज़ी से इनका जहाज़ भी उड़ता है। कुछ लोग कहते हैं कि 13 अरब रुपए का ये जहाज़ खरीदा गया, कुछ कहते हैं कि 11 अरब रुपए का गैर ज़रूरी तौर पर जहाज़ खरीदा गया है। बहरहाल इस बहस में हम नहीं पढ़ते। बात करते हैं मरियम नवाज शरीफ साहिबा अगर आगे चली जाती हैं। कहाँ आगे चली जाती हैं? बहुत आगे चली जाती हैं, बल्कि ऊपर चली जाती हैं, बहुत ऊपर चली जाती हैं। पाकिस्तान में सबसे ऊपर जाने का मतलब होता है कि पाकिस्तान का सदर बन जाना या फिर पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बन जाना, और उससे भी ऊपर आर्मी चीफ बन जाना। आजकल तो फील्ड मार्शल हमारे आसिम मुनीर साहब सबसे ऊपर हैं, ज़ाहिर है उनके ऊपर कोई और नहीं है। हम बात कर रहे हैं कि जब बंदा सियासतदान ऊपर जाता है तो सदर बनता है या फिर वज़ीर आज़म बनता है, बल्कि सदर भी कम बनते हैं, ज़्यादातर वज़ीर आज़म बनने की ख्वाहिश होती है, कोशिश होती है। शहबाज शरीफ साहब को वज़ीर आज़म बनाया गया, उनका गो के कहीं जाने का कोई इम्कान नज़र नहीं आता, मगर मरियम नवाज शरीफ साहिबा की कोशिशें भी जारी हैं। और बंदा जो सियासत में आता है इक़्तिदार के लिए आता है, और दाने पुनने के लिए नहीं आता, या किसी और काम के लिए नहीं आता, खिदमत खलक के लिए नहीं आता, बल्कि इक़्तिदार के लिए आता, वज़ीर आला बनने के लिए आता है, और ऊपर फिर वज़ीर आज़म सदर बनने के लिए ही सियासत में लोग कदम रखते हैं। मरियम नवाज शरीफ साहिबा भी सियासत में आई हैं या फिर लाई गई हैं। इनके बाप बड़े सियासतदान थे मियां नवाज शरीफ साहब, और उनकी वजह से इनको भी सियासतदान बनने का मौका मिल गया। आजकल ये वज़ीर आला हैं, ताकतवर वज़ीर आला हैं। इनके और इनके वालिद की पूरी कोशिश है कि ये भी ऊपर जाए, वज़ीर आज़म बन जाए। अगर मरियम नवाज शरीफ, ये हम फ़र्ज़ कर रहे हैं, बिल फ़र्ज़ मरियम नवाज शरीफ साहिबा पाकिस्तान की वज़ीर आज़म बन जाती हैं। यहाँ तो हमने बात की फ़र्ज़ करने की, बिल फ़र्ज़ हमने कहा, लेकिन ये पाकिस्तान है, इसमें कुछ भी मुमकिन है। दिलों से निकाल कर लोगों को तख्त पे बिठा दिया जाता है और तख्त पर बैठे हुए लोगों को जेल पहुंचा दिया जाता है। ये पाकिस्तान में होता रहता है। मरियम नवाज शरीफ साहिबा अगर पाकिस्तान की वज़ीर आज़म बन जाती हैं, जिसका बहरहाल इम्कान मौजूद है, गो कि शहबाज शरीफ साहब के होते हुए ऐसा इम्कान नहीं है, क्योंकि जिस तरह का वो रवैया इख्तियार करते हैं, जिस तरह के उनके मामलात हैं, कुछ लोग कहते हैं कि पॉलिश करते हैं, कुछ लोग कहते हैं कि मालिश करते हैं, कुछ लोग कहते हैं कि और भी बहुत कुछ करते हैं। उनके दिल में भी बात होती है, कोई मंसूबा होता है, जबकि हमारे ये वज़ीर आज़म साहब उस पर अमल भी शुरू कर देते हैं। दिल की बात बूझ लेते हैं, दिल की बात का इनको पता चल जाता है, तो ऐसे बंदे को वज़ारत उज़्मा से नहीं हटाया जाता। बहरहाल पाकिस्तान में कुछ भी मुमकिन है। मरियम नवाज शरीफ साहिबा अगर वज़ीर आज़म बन जाती हैं, बिल फ़र्ज़ वो वज़ीर आज़म बन जाती हैं, तो फिर पंजाब में किसको वो अपना जानशीन बनाएंगी? पंजाब में किसको वो वज़ीर आला बनाएंगी? क्या वो मरियम औरंगज़ेब को वज़ीर आला बनाएंगी? नहीं, ऐसा मुमकिन नहीं है, क्योंकि अगर मरियम औरंगज़ेब साहिबा को वो वज़ीर आला बना देती हैं तो फिर आगे कैसे काम करेंगी? क्योंकि ये इनकी दस्ते रास्त और बहुत से मामलात उन्हीं के ज़रिए से चलते हैं। बल्कि कुछ लोग तो कहते हैं कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा का सामने फेस है और बिहाइंड द सीन वही सारा कुछ करती हैं मरियम औरंगज़ेब साहिबा। जबकि कुछ लोगों की नज़र में शायद ये हो कि उज़्मा बुखारी को वज़ीर आला बना दिया जाए, लेकिन वज़ीर आला बनाने के हवाले से वो 3 में है और ना ही 13 में है। 9, 2, 11 हो जाएंगी। जब कोई ऐसा मामला आएगा, उनका नाम कहीं पे भी कंसिडर नहीं हो रहा, तो मरियम औरंगज़ेब साहिबा माइनस हो गई। वो आगे इनके साथ
وزیر اعظم ہوں گی مریم نواز شریف صاحبہ تو مریم اورنگزیب صاحبہ ان کی وہاں بھی نائب ہوں گی، وہاں بھی سینئر منسٹری کر رہی ہوں گی، وہاں بھی سارے اختیارات ان کے پاس ہی ہوں گے، تو پھر یہاں پہ کیا حمزہ شہباز کو وزیر اعلیٰ بنایا جائے گا؟ نہیں، یہ بھی ممکن نہیں ہے۔ یہ تو شریکہ یہاں پہ پیٹنے والی بات آ جائے گی، شریکہ پیٹا جاتا ہے دونوں کی طرف سے، اور کیسے کیسے بیانات ان کے سامنے آ جاتے ہیں، سر عام نہیں دیتے، بلکہ جس طرح سے اپنے نجی محفلوں میں یہ بات کرتے ہیں حمزہ شہباز شریف کا کوئی امکان نہیں ہے وزیر اعلیٰ پنجاب بننے کا۔ اگر یہ مریم نواز شریف صاحبہ کی طرف سے کیا جانے والا فیصلہ ہوا تو میاں نواز شریف ہو سکتا ہے کہ فیصلہ کرے تو حمزہ شہباز کے لیے کہیں نہ کہیں سے کوئی گنجائش نکالیں۔ اگر شہباز شریف صاحب فیصلہ کریں تو ان کی تو پہلی ترجیح ہی اپنا پتر ہونا ہے کہ اس کو وزیر اعلیٰ بنا دیا جائے، لیکن اگر معاملات ان کے ہاتھ میں ہوتے ہیں، مریم نواز شریف صاحبہ کے ہاتھ میں سارا کچھ ہوتا ہے جس طرح سے آج کل ہے، تو پھر وزیر اعلیٰ کون بنے گا؟ مریم اورنگزیب صاحبہ نہیں بنے گی، عظمیٰ بخاری 3 میں ہے نہ 13 میں ہے، اور حمزہ شہباز بھی وزیر اعلیٰ بننے نہیں دیا جائے گا۔ مریم نواز کے بس میں ہوا تو پھر کون وزیر اعلیٰ بنے گا؟ وہ بنے گا علی ڈار، اسحاق ڈار صاحب کا بیٹا، جو آج کل پنجاب کی کابینہ کا حصہ ہے۔ یہ آپ کے سامنے یہ معاملہ رکھ دیا۔ آپ چلتے ہیں پھر اسی طرف وہ ٹرمینل کی جو ہم نے بات کی تھی آپ کے سامنے، علی پرویز کی طرف سے کیا کہا گیا ہے اور وہ کس طرح سے چیختے ہوئے نظر آتے ہیں، کس طرح سے ان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ یہ دیکھیں گیس نہیں آ رہی لیکن ہمیں $15 ملین ہر مہینے ادا کرنے پڑتے ہیں۔ اس حوالے سے تھوڑی سی بات کرتے ہیں۔ LNG ٹرمینل معاہدے ناقص ہیں۔ کانٹریکٹ یہ کہتا ہے کہ ہم ان LNG ٹرمینلز کو استعمال کریں یا نہ کریں، جس طرح سے IPPs کے معاہدے ہیں، ہم نے انہیں مہینے کا $15 ملین اس غریب عوام کے پیسوں کا دینا ہے جو سمجھ سے باہر ہے۔ جب ہمارے پاس گیس نہیں آ رہی، قطر نے بند کر دی ہے، پھر بھی ہمیں یہ ادائیگی کرنا پڑے گی۔ یہ معاہدے کیسے ہوئے، کب ہوئے؟ کیا عمران خان کی حکومت میں یہ معاہدے ہوئے تھے؟ بلکہ عمران خان کی حکومت میں ایک اور ٹرمینل بنانے کے لیے پوری کوشش کی گئی، پورا زور لگایا گیا، شاہ زیب خانزادہ کو بھی استعمال کیا گیا، دیگر بھی کئی پروگرام کیے گئے، لیکن عمران خان کی حکومت کی طرف سے وجہ کوئی بھی ہو، انہوں نے ایسا تیسرا ٹرمینل بنانے کی اجازت نہیں دی تھی۔ یہ ٹرمینل کب اور کیسے بنے؟ کراچی میں LNG ٹرمینل کے معاہدے بنیادی طور پر پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت 2013 سے 2018 کے درمیان یہ بنے تھے، جس میں شاہد خاقان عباسی وزیر پیٹرولیم تھے۔ اس حوالے سے اہم نکات یہ ہیں: پہلا ٹرمینل اینگرو ٹرمینل اس کا نام ہے، پاکستان کا پہلا LNG ٹرمینل پاکستان لمیٹڈ کے نام سے ہے۔ پورٹ کاسٹم کراچی میں 28 مارچ 2015 کو فعال ہوا، جس کے معاہدے مسلم لیگ نون کے دور میں کیے گئے۔ دوسرا LNG ٹرمینل بھی اسی دور حکومت میں نومبر 2017 میں فعال ہوا، جسے سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے افتتاح کیا۔ قطر کے ساتھ معاہدہ: قطر کے ساتھ 15 سال LNG درآمدی معاہدہ ہوا، جو $16 ارب کا معاہدہ سمجھا جاتا ہے۔ فروری 2016 میں نواز شریف کی حکومت کے دوران ہوا تھا۔ اس خبر پر کسی کی طرف سے تبصرہ کیا گیا ہے کہ معاہدے ایک جاہل ان پڑھ خاندان کے تحفے ہیں اس قوم کے لیے، کیونکہ یہ خاندان خود اور ان کے رشتہ دار IPPs کے مالک ہیں، تو انہوں نے معاہدوں کی ایسی ٹرم اینڈ کنڈیشنز رکھیں کہ جن سے قوم کی جان ہی نہ چھوٹ سکے۔ پچھلے 10 سال سے یہ معاہدے قوم کے لیے عذاب بنے ہوئے ہیں۔ ویسے یہ قوم ہے اسی لائق ان کے ساتھ بالکل ٹھیک ہو رہا ہے۔ یہ اس بھائی صاحب کی طرف سے غصے میں آ کے یہ ریمارکس دے دیے گئے، یہ کمنٹ پاس کر دیا گیا۔ ان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ یہ خاندان جاہل ہے۔ جاہل خاندان بالکل نہیں ہے، بلکہ جاہل تو وہ ہوتے ہیں جو کبھی اپنا نقصان بھی کر لیتے ہیں، لیکن یہ بڑے سیانے ہیں، اپنا نقصان نہیں کرتے، ہر قدم دیکھ بھال کے رکھتے ہیں اور وہیں پہ گرتے ہیں جہاں پیسہ پڑا ہوتا ہے۔ ان کو جاہل نہیں کہا جا سکتا، بلکہ شاطر اور چالاک کہا جا سکتا ہے۔ علی پرویز صاحب پیٹرولیم کے وزیر ہیں، توانائی کے وزیر سے پوچھیں تو وہ ان کے دفاع میں چلے آتے ہیں، IPPs کے دفاع کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اور یہ اویس لغاری صاحب ہیں، ان کی طرف سے رونا پیٹنا بھی کبھی کبھی شروع کر دیا جاتا ہے، لیکن IPPs کے خاتمے کے لیے کوئی قدم نہیں اٹھاتے، یہ بھی نہیں اٹھاتے، اور اوپر والے شہباز شریف صاحب اینڈ کمپنی وہ بھی نہیں اٹھاتے۔ رونا پیٹنا صاحب کا ایک طرح کا ہوتا ہے کہ IPPs نے کس طرح سے عام لوگوں کا جینا حرام کر دیا ہے، کس طرح سے یہ اس کے باوجود بھی پیسے لے رہے ہیں کہ بجلی فراہم ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، نہیں بھی ہوتی تب بھی ان کو اربوں ڈالر ادا
करने पड़ते हैं, सालाना अरबों डॉलर बन जाते हैं और माहाना अरबों रुपए बनते हैं। ये आपके सामने दो इशू, दो मौजूद रख दिए गए हैं। इसके साथ इजाजत दीजिए और इंतजार कीजिए कि मरियम नवाज शरीफ साहबा कब ऊपर जाती हैं और इनकी जगह पर कौन आता है। और जिस तरह से टर्मिनल की बात हो रही है, ये अली परवेज साहब तो रोए हैं, पीटे हैं एलएनजी को, तो जिस तरह से IPPs को इससे कहीं ज्यादा अदायगियां हो रही हैं, इस पर क्या बात की जाए, क्या सोचा जाए, क्या कहा जाए, और वो सारा कुछ करने वाले कौन हैं? वही हैं जिन्होंने ये टर्मिनल लगाए थे। ये टर्मिनल किराए पर लिए गए थे। 15 मिलियन किराया हर महीने का टर्मिनल इस्तेमाल हो या ना हो, और इसी तरह से IPPs अरबों डॉलर उसके अदा किए जाते हैं सालाना। कोई बिजली ये लोग बनाए या ना बनाए। इजाजत दीजिए, अल्लाह।